मदारिस इस्लामिया का तालीमी साल शुरू हो चुका है। मदारिस के अहबाब अपनी गुंजाइश के मुताबिक दाखिला ले चुके हैं। इस दरमियान मुल्क की मुख्तलिफ रियासतों से जो खबरें मौसूल हुए वो इंतहाई तकलीफदा हैं। शुमाली हिंदुस्तान की रियासतों बिहार, बंगाल, झारखंड और आसाम से यूपी, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, गुजरात, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु और केरला जा रहे कम उम्र बच्चों को ट्रेन से उतारकर चाइल्ड होम में डाल दिया गया है। बच्चा मजदूरी के खदशात की वजह से इनसे तफ्तीश की जा रही है। साथ जाने वाले असातिज़ा को जेल में डाल दिया गया है। तालीम व तरबीत के नाम पर नौनिहालान कौम और मिल्लत के मासूमों को बेतरतीब बाहर ले जाना मदारिस की बदनामी का सबब बन रहा है। अंजाम से बेपरवाह गरीब गार्जियन अपने बच्चों को सिर्फ इस लालच में बाहर भेज देते हैं कि वो इल्म दीन हासिल करके लूटेंगे। गुज़श्ता चंद बरसों में नौफैज़ और कम उम्र बच्चों को खुशहाल रियासतों में भेजने का तमाशा ज्यादा हो गया है। नाचाकर भी मैं तलख कलामी कर रहा हूँ, क्योंकि जब जख्म नासूर बन जाए तो इस पर नश्तर चलाना नागुज़ीर हो जाता है। पहले ऐसा होता था कि बालिग, बाशूर और अरबी दर्जात के तलबा आला तालीम के लिए अपने इलाके से बाहर जाते थे, लेकिन हाल के बरसों में अजीब तमाशा देखने को मिल रहा है। मुसलमान दूर दराज के मुख्तलिफ शहरों में अपने लखत जिगर को भेज रहे हैं। अंजाम से लापरवाह करता पायजामा और टोपी पहने 9 उम्र बच्चों की अलग अलग टोलियां बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन और अवामी मकामात पर बैग और बक्स उठाए मंजिल की जानिब जाते दिखाई देते हैं। कसीर तादाद में एक साथ छोटे और नाबालिग बच्चों को लेकर करना, इनकी नकल व हरकत और मायूसाना नशस्त व बर्खास्त पहली नज़र में जाहिर करता है कि ये इंसानी स्मगलिंग और ह्यूमन ट्रैफिकिंग का मामला है। चेहरों से झलक रही मायूसी और कपड़ों से छलक रही गुर्बत को महसूस करके सरकारी अफसरान, पुलिस का अमला, हुकूक इंसानी कमीशन, चाइल्ड लेबर मुखालिफ दस्ता और बचपन बचाओ तंजीम के कारिंदे ये समझ बैठते हैं कि मासूम बच्चों को इनके वतन से बंधु मजदूर बनाकर बड़े शहरों में ले जाया जा रहा है। इनको ले जाने वाले असातिज़ा का बार डाने टपट कर इन पर रोब जमाना सरकारी एजेंसियों के शक को यकीन में बदल देता है, जिसकी वजह से इनको ट्रेनों और बसों से उतार लिया जाता है और इन्हें परेशानियों से गुजरना पड़ता है। करता पायजामा और टोपी वालों को हरासा करने के बहाने तलाश करने वाले सरकारी अहलकारों को उलमा और अहल मदारिस का ये अमल गिरफ्तारी का जुवाज फराहम कर रहे हैं। गिरफ्तारी के बाद मुतअस्सिब मीडिया तूफान खड़ा कर देता है। इसको मुसलमानों और मदारिस को बदनाम करने का एक मौजू हाथे लग जाता है और फिर वो ब्रेकिंग न्यूज बनाकर पेश करते हैं और प्राइम टाइम में इस पर मुबाहसा शुरू कर देते हैं। तलबा को ले जाने वाले उलमा हमजा को मास्टर माइंड कहकर तलबा की तस्वीरें ऐसे वायरल करते हैं गोया वो दहशत गर्द और बम ब्लास्ट के मुजरिमीन हों। जब तक सच्चाई सामने आती है इस वक्त तक काफी देर हो चुकी होती है। मदारिस और मुसलमानों को जितना बदनाम करना मकसद हवास में वो कामयाब हो जाते हैं। हकीकत ये है कि पुलिस इन मासूमों को बच्चा मजदूरी के शक में गिरफ्तार करती है और गाड़ियों में भर कर ले जाती है। इनका मकसद तफ्तीश करना होता है। वो ये यकीनी बनाना चाहते हैं मुस्तकबिल के वीर सपूतों को कोई गलत काम के लिए तो नहीं ले जाया जा रहा है। दरअसल वो इनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना चाहते हैं। अवामी मकामात पर इनकी 24 घंटे ड्यूटी रहती है। वाओहिबल्ला तफरीक मजहब अपने फ़राइज़ मनसबी अदा करने में सरगर्म रहते हैं। माज़ी पर नज़र डालें तो चंद साल कबल तक सिर्फ बालिग और ज़ी-होश तलबा को ही बाहर दूर दराज के शहरों में हुसूल इल्म के लिए भेजा जाता था। अरबी दर्जात के तलबा देखते हुए और आला तालीम के लिए दूसरी रियासतों का रुख करते थे। तकरीबा गुज़श्ता एक दुहाई से एक नई चीज देखने को मिल रही है। मालदार रियासतों के मदारिस में मकामी तलबा का रुख कम होता जा रहा है। नज़मा हजरात मामूल के मुताबिक मदारिस चलाने के लिए पसमानदा रियासतों के तलबा और
اساتذہ پر منحصر ہوتے جا رہے ہیں، اس کے لیے اساتذہ کو اس بات کا پابند بناتے ہیں کہ سالانہ طویل چھٹی کے بعد شوال میں وہ اپنے ساتھ 25-50 طلباء کو بھی لے کر آئیں۔ اس کے لیے اساتذہ کو مامور کیا جاتا ہے، انہیں کرایہ اور خرچ کی شکل میں رقومات دی جاتی ہیں۔ رمضان کی مالی فراہمی کے بعد شوال میں یہ اساتذہ اپنے علاقے میں بچوں کے چندہ کے لیے نکل پڑتے ہیں۔ گارجین اور والدین کو آمد و رفت کے کرائے کے ساتھ ہر طرح کی سہولت اور مراعات فراہم کرنے کا لالچ دیا جاتا ہے۔ بہتر کھانا، عمدہ رہائش، مناسب علاج، معیاری تعلیم اور دیگر سہولیات دینے کا آفر کیا جاتا ہے۔ ایسے میں گاؤں اور دیہات کے فاقہ کش اور غریب و نادار والدین جھک جاتے ہیں اور اپنے جگر گوشوں کو خود سے الگ کرنے اور دور بھیجنے پر آمادہ ہو جاتے ہیں، جبکہ یہ ایسے بچے ہوتے ہیں جنہیں نہ کپڑا دھلنے کا سلیقہ ہوتا ہے، نہ ناک صاف رکھنے کا ڈھنگ۔ بچوں کو بطور چندہ لانے کا یہ مہلک مرض ان اداروں میں زیادہ ہو گیا، جو بڑے شہروں میں کرائے کے 1 یا 2 کمرے میں چلتے ہیں۔ مکاتب نما ان اداروں کو جامعہ اور دارالعلوم کا نام دیا جاتا ہے۔ یہاں نہ تعلیم کا درست انتظام اور نہ تربیت کا کوئی اہتمام ہے۔ بچہ لانے والوں کو ایک بچے پر 2 سے 4 ہزار روپے دیا جاتا ہے۔ باضابطہ مول تو لام ہوتی ہے اور ڈیمانڈ کیا جاتا ہے۔ ان گنہگار آنکھوں نے ایسے کئی ادارے دیکھے ہیں جو شخصی اور ذاتی طور پر چلائے جا رہے ہیں۔ یہ کردار نہ صرف علماء برادری کو بدنام کر رہا ہے، بلکہ بڑے مدارس کے بجٹ میں بھی سند لگا رہا ہے۔ مستحق ادارے مالی اعتبار سے کمزور ہو رہے ہیں، قرض کا بوجھ بڑھتا جا رہا ہے۔ ان کے اساتذہ کو کئی ماہ تنخواہیں نہیں مل پاتی۔ بڑے شہروں اور ترقی یافتہ ریاستوں میں بچہ لانے کا یہ عمل ایک دھندا کی شکل اختیار کر چکا ہے اور یہ دینی تعلیم کی راہ میں رکاوٹ بن رہے ہیں۔ رواں برس بہار کے بیگوسرائے، دانا پور، پٹنہ میں مدارس کے طلباء ٹرین سے اتارے لیے گئے۔ ان کو لے کر سفر کرنے والے اساتذہ کا چالان کر کے جیل میں ڈال دیا گیا۔ بچوں کو چائلڈ ہوم بھیج دیا گیا۔ کم و بیش کچھ اسی طرح کا معاملہ بنگلور، حیدرآباد، کولہاپور، مہاراشٹر اور تمل ناڈو میں بھی پیش آیا۔ ایسا پہلی بار نہیں ہوا ہے کہ مدارس کے بچے حراست میں لیے گئے ہیں، گزشتہ برسوں میں بھی یہ ہوا ہے۔ حیرت اس بات کی ہے کہ علماء نے یہ کون سا نیا سلسلہ شروع کر دیا ہے۔ علماء اور ارباب مدارس کا یہ عمل دینی اداروں کے خلاف پروپیگنڈے کا ماحول اور موقع فراہم کر رہا ہے اور مدارس بدنام ہو رہے ہیں۔ آج کے اس پر آشوب ماحول میں اداروں کے سربراہوں اور نظماء کو احساس کرنا چاہیے کہ انہوں نے مدرسے نہیں بدنامی کی دکانیں کھول رکھی ہیں۔ سب سے پہلے والدین اور گارجین حضرات سے کہنا چاہوں گا کہ جو نوعمر بچے دینیات، حفظ اور ابتدائی عربی درجات پڑھنے کے خواہش مند ہیں، ان کے لیے ہر علاقے میں دینی تعلیم و تربیت کا نظم ہے، تو پھر آپ اپنے جگر گوشے کو نظروں سے دور کیوں کرتے ہیں؟ ملک کے سلگتے ماحول میں ان کے لیے دور کا سفر محفوظ نہیں ہے، اس لیے اپنے بچوں کو مقامی مدارس میں ہی داخل کرائیں۔ البتہ جب وہ بڑے ہو جائیں تو اعلیٰ تعلیم کے لیے دور دراز کے مدارس میں بھیج سکتے ہیں۔ اس کے باوجود اگر باہر بھیجنے کی ضد ہی ہے تو اپنے بچوں کو خود لے کر جائیں۔ کسی دوسرے کے ساتھ بھیجنا ہو تو ان کو اتھارٹی لیٹر دیں، جس میں اس بات کی وضاحت ہو کہ وہ بحیثیت گارجین اپنے بچوں کو اپنی مرضی سے فلاں صاحب کے سپرد فلاں مدرسہ میں تعلیم کے لیے بھیج رہے ہیں۔ قدیم طلبہ مدرسہ کے مکمل کاغذات، آئی کارڈ کے ساتھ سفر کریں تاکہ چیکنگ وغیرہ کے وقت بتا سکیں کہ وہ فلاں مدرسہ پڑھنے جا رہے ہیں۔ اسی طرح ایک شخص کے ساتھ زیادہ بچوں کو نہ بھیجیں، اس سے پولیس کو شک پیدا ہوتا ہے، پھر بچے اور ان کو لے جانے والے دونوں مصیبت میں گرفتار ہو جاتے ہیں۔ چند مروزات شمالی ہند کی پسماندہ ریاستوں کے ارباب مدارس سے بھی کہ آپ مہمانان رسول کے لیے معیاری تعلیم کے ساتھ مناسب کھانا، رہائش اور دیگر سہولیات کا انتظام کر یک قوم و ملت کی رقومات کو تعمیر سے زیادہ تعلیم پر خرچ کر یک طلبہ کی سہولت کا خیال رکھیں۔ علماء اور ارباب مدارس آنکھیں کھولیں، ارد گرد کو دیکھیں اور حکمت عملی کے ساتھ آگے بڑھیں۔ یہ بچے ملک
विमलत दोनों की अमानत है। हमें मुश्किल हालात में सब कुछ बचा कर आगे बढ़ना है। हमारी सलाहियत, ईमानदारी, हिम्मत और हौसला के इम्तिहान का वक्त है। उठो वगर ना हिशर नहीं होगा फिर कभी, दौड़ो ज़माना चाल क़यामत की चल गया।